बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद तस्लीमुल हसन उर्दू के एक नए सबक के साथ आपको खुश आमदीद कहता हूँ। बेटा, आज हमारा सबक होगा जमात नहम का सबक नंबर 3 यानी कहली। आज हम इसका खुलासा करेंगे। सबक से पहले मुसन्नफ़ का थोड़ा सा तारफ़। सर सैयद अहमद ख़ान इस सबक के मुसन्नफ़ हैं। तारीख़ पैदाइश 1817 और तारीख़ वफ़ात 1898। जाए पैदाइश दिल्ली यानी दिल्ली में ये पैदा हुए। इनका अदबी कारनामा ये मज़मून निगारी के बानी हैं, यानी कि उर्दू अदब में सबसे पहले जो मज़मून है वो सर सैयद अहमद ख़ान ही लेकर आए। सर सैयद की वैसे तो बेशुमार इनकी तसानीफ़ हैं। इन्होंने तकरीबन ज़िंदगी के हर मौजू पर लिखा है। सर सैयद ने तकरीबन ज़िंदगी के हर उन्वान पर लिखा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैं इनकी सिर्फ़ चंद एक जो तसानीफ़ हैं उनका ज़िक्र कर रहा हूँ, जिनमें आईने अकबरी, तुज़के जहांगीरी, रसाला असबाबे बगावते हिंद और खुतबाते अहमदिया और तफसीरुल कुरान, ठीक है। ये इनकी चंद एक तसानीफ़ हैं। अब सबक का तारफ़। सबक के तारफ़ में मुसन्नफ़ ने सबसे पहले बयान किया है कि कहली के लफ्ज़ी और इस्तिलाही मानी क्या हैं। कहली इसका असल मानी क्या है और इस्तिलाह में इसका मानी क्या लिया जाता है। फिर आगे मुसन्नफ़ बताते हैं कि हाथ पाँव की मेहनत ज़रूरी है। हाथ पाँव की मेहनत ज़रूरी है। फिर इंसान भी मिसल और हैवानों के एक हैवान है, ठीक है। फिर कहते हैं कि आमदनी और अखराजात का तवाज़न, यानी कि जितनी आमदनी उसी के मुताबिक अखराजात। फिर आगे मुसन्नफ़ बताते हैं, सर सैयद ने बताया कि हिंदुस्तान में काम के मौक़े कम हैं। हिंदुस्तान में दूसरे ममालिक की निस्बत काम करने के मौक़े कम हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम हाथ पे हाथ धरे आराम से बैठे रहें, बल्कि हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमें भी काम करने के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फ़राहम किए जाएं। फिर आखिर में मुसन्नफ़ बताते हैं कि क़ुव्वा-ए क़ल्बी और क़ुव्वत-ए अक़ली को काम में लाने की फ़िक्र, यानी कि जिस तरह ऊपर बयान किया हिंदुस्तान में काम के मौक़े कम हैं, तो इसका इसलिए शायर के मुसन्नफ़ कहते हैं कि अगर मौक़े कम हैं तो हमें अपने क़ुव्वा-ए क़ल्बी यानी दिल की ताकत और अक़ल की जो क़ुव्वत है इसको काम में लाने की ज़रूरत है। हमें इसकी फ़िक्र करनी चाहिए कि हम काम कैसे कर सकते हैं। हमें इसकी फ़िक्र करनी चाहिए कि हम काम करने के मौक़े कैसे हासिल कर सकते हैं। तो बेटा, ये सबक का मुख्तसर सा तारफ़ है। इन 6 पॉइंट्स को आपने ज़हन में रखना है और इसी तरतीब से आपने खुलासा लिखना है। जिस तरह मैंने अपने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया था कि इसका लिखने का मकसद ये है, ये जो मैं पॉइंट्स लिखता हूँ, सबक का तारफ़ बताता हूँ, इसका मकसद ये है कि आपको खुलासा याद करने और लिखने में आसानी रहे। जी तो बेटा, अब हम अपने खुलासे की तरफ चलते हैं। ये एक ऐसा लफ्ज़ है जिसके मानी समझने में लोग गलती करते हैं। लोग ये समझते हैं कि हाथ पाँव से मेहनत ना करना, काम काज मेहनत मजदूरी में चुस्ती ना करना, उठने बैठने चलने फिरने में सुस्ती करना कहली है, मगर ये ख्याल नहीं करते कि दिली क़ुव्वा को बेकार छोड़ देना सबसे बड़ी कहली है, ठीक है ना। यानी मुसन्नफ़ ये कहते हैं कि कहली
لوگوں نے اس کا غلط معنی لیا ہوا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ شاید ہاتھ پاؤں نہ چلانا، کام کاج نہ کرنا، محنت نہ کرنا یہ کاہلی ہے، ٹھیک ہے۔ حالانکہ مصنف کہتے ہیں کہ یہ کاہلی نہیں ہے۔ اصل کاہلی کیا ہے کہ انسان اپنے دل کی طاقت کو چھوڑ دے، انسان اپنے دلی قوت کو بیکار کر دے، یعنی کہ وہ اندر سے اپنے آپ کو ہرا کر بیٹھا ہو، وہ اندر سے اپنے آپ کو ختم کر کے بیٹھا ہو، یہ کاہلی ہے۔ اچھا یار ٹھیک ہے دیکھی جائے گی، اچھا یار جب وقت آئے گا کر لیں گے، ابھی بڑا وقت پڑا ہوا ہے، یہ کاہلی ہے۔ مصنف کہتے ہیں اصل کاہلی یہ ہے کہ دل کی طاقت کو بیکار چھوڑ دینا۔ پھر کہتے ہیں کہ محنت مزدوری کرنے والے لوگ اور وہ جو کہ اپنی روزانہ محنت سے اپنی بسر اوقات کا سامان مہیا کرتے ہیں بہت کم کاہل ہوتے ہیں، یعنی جو روزانہ محنت کرتے ہیں، جو روزانہ کام کرنے کے عادی ہیں، مصنف کہتے ہیں کہ وہ بہت کم کاہل ہوتے ہیں۔ محنت کرنا اور سخت سخت کاموں میں ہر روز لگے رہنا گویا ان کی طبیعت ثانی ہو جاتی ہے، گویا ان کی یہ عادت بن جاتی ہے کہ وہ ہر وقت کسی نہ کسی کام میں مصروف رہتے ہیں، وہ ہر وقت کسی نہ کسی کام میں لگے رہتے ہیں، یہی ان کی طبیعت ہے۔ مگر جن لوگوں کو ان باتوں کی حاجت نہیں، یعنی ضرورت نہیں، جن لوگوں کو روزانہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں، وہ اپنے دلی قوہ کو بیکار چھوڑ کر بڑے کاہل اور بالکل حیوان صفت ہو جاتے ہیں۔ انسان بھی اور حیوانوں کے ایک حیوان ہے، اور جب اس کے دلی قوہ کی تحریک سست ہو جاتی ہے اور کام میں نہیں لائی جاتی تو وہ اپنی حیوانی خصلت میں پڑ جاتا ہے اور جسمانی باتوں میں مشغول ہو جاتا ہے اور انسانی صفت کو کھو کر پورا حیوان بن جاتا ہے۔ یعنی کہ جس طرح انسان کو معاشرتی حیوان کہا جاتا ہے، سوشل اینیمل، ٹھیک ہے، مصنف کہتے ہیں کہ اس کے اندر بھی دوسرے جانوروں حیوانوں جیسی عادتیں پیدا ہو جاتی ہیں جب یہ محنت کرنا چھوڑ دیتا ہے، جب اس کو گھر بیٹھے اس کی تمام ضروریات پوری ہوتی رہتی ہیں، اسے محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، گھر بیٹھے ہی سب کچھ ملتا رہتا ہے، تو آہستہ آہستہ اس کے شوق جو ہیں وہ پھر وحشیانہ قسم کے ہو جاتے ہیں، عیاشیوں والے ہو جاتے ہیں، اور یوں یہ بھی حیوان بن جاتا ہے۔ پس ہر ایک انسان پر لازم ہے کہ اپنے اندرونی قوہ کو زندہ رکھنے کی کوشش میں رہے اور ان کو بیکار نہ چھوڑ دے۔ ہم اپنے ہم وطنوں سے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جنہیں اپنے قوہ دلی اور قوت عقلی کو کام میں لانے کا موقع نہیں رہا، اس کا بھی سبب یہی ہے کہ ہم نے کاہلی اختیار کی ہے، یعنی ہم کاہل ہو چکے ہیں، یعنی اپنے دلی قوہ کو بیکار چھوڑ دیا ہے۔ اگر ہم کو قوہ قلبی اور قوت عقلی کے کام میں لانے کا موقع نہیں ہے تو ہم کو اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ موقع کیوں کر حاصل ہو۔ غرض کہ کسی شخص کے دل کو بیکار پڑا نہ رہنا چاہیے، کسی نہ کسی بات کی فکر و کوشش میں مصروف رہنا لازم ہے تاکہ ہم اپنی تمام ضروریات کے انجام کرنے کی فکر اور مستعدی میں رہیں۔ اور جب تک ہماری قوم سے کاہلی یعنی دل کو بیکار پڑا رکھنا نہ چھوٹے گا، اس وقت تک ہم کو اپنی قوم کی بہتری کی توقع کچھ نہیں ہے۔ یعنی جب تک ہماری قوم اپنی دلی قوت کو استعمال میں نہیں لائے گی، اپنی دلی طاقت کو استعمال میں نہیں لائے گی، اس وقت تک ہماری قوم کچھ بہتر نہیں ہو سکتی۔ تو بیٹا یہ سبق کا خلاصہ تھا۔ اگر آپ کو سبق کی سمجھ آئی ہو تو آپ
अपने चैनल बागीचा उर्दू को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपको तमाम असबाक मुसलसल मिलते रहें। ठीक है बेटा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम।